फतेह जंग और अटक के लोगों के लिए जिंदगी बदल देने वाली खुशखबरी। पूरे आलम में ग्लेरिसीडिया सीपियम पर हजारों रिसर्चेस की गईं। ये वो पौधा है जिसे साइंसदानों ने जमीन को जरखेज बनाने, हार्ट पैन तोड़ने और फसलों में हैरत अंगेज इजाफे के लिए बेहतरीन करार दिया है। आप चाहें तो गूगल पर या किसी भी रिसर्च पेपर में इसके शानदार नताइज खुद देख सकते हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा मसला था। हर एकड़ में 500 किलो बायोमास डालना पड़ता था, जिसकी वजह से ये दुनिया भर में कभी भी बड़े पैमाने पर इस्तेमाल नहीं हो सका। मगर फिर अल्लाह अकबर की ताकत से एक ऐसा मौजज़ा हुआ जो दुनिया में कहीं नहीं हुआ। सैयद बाबर हुसैन बुखारी ने 25 साल की मुसलसल मेहनत, तजुर्बात और तहकीक से इस पौधे की ताकत को इतना बढ़ा दिया कि अब हर एकड़ में सिर्फ 5 लीटर काफी है और नताइज नाकाबिले यकीन, सच्चे, साबित शुदा और 100% गारंटेड हैं। ये वो कारनामा है जो पूरी दुनिया ना कर सकी और अब पाकिस्तान में इस इंकलाब का आगाज हो चुका है। पहले मॉडल फॉर्म की अजीम कामयाबी। पहले हमने फूलनगर के गांव में ग्लोबल विलेज मॉडल फार्म बनाया, जहां एक किसान से शुरू होकर आज हजारों किसान शामिल हो चुके हैं। ये फॉर्मूला वहां के लोगों की जमीनों को बदल चुका है। 50% पानी बचाया जा चुका है और फसलों में बेमिसाल इजाफा कर चुका है। इस वीडियो में आप देख सकेंगे कि किस तरह पूरा गांव सैयद बाबर हुसैन बुखारी साहब का इस्तकबाल कर रहा है, क्योंकि इस फॉर्मूले ने उनकी जमीन, उनका पानी, उनकी मेहनत और उनकी फसलों को बचा लिया। अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया। हर दिल में दर्द का नौकर आया, हर दिल में दर्द जगाया, कल का दीवान फरमाया। अल्लाह अकबर का नारा सारी दुनिया में लगाया। अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया। सब हैं दीवाने उसके और वो दीवाना रब का। सब हैं परवाने उसके और वो परवाना रब का। ले लेके फरता है खुशहाली के पैगाम, बनकर दुनिया में घूमे। अल्लाह अकबर का साया। अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया। अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया, अल्लाह का नौकर आया। आलमी साइंसदानों के मुताबिक बेहतरीन हल। रिसर्चर्स ने इसे हर फसल, हर जमीन और हर माहौल के लिए बेहतरीन और मौसर तरीन करार दिया है। लेकिन ग्लोबल विलेज मॉडल फॉर्म सिर्फ ज़राअत नहीं, ये ईमान, सच्चाई और बरकत वाला मिशन है। ग्लोबल विलेज मॉडल फार्म का असल मकसद लोगों को अल्लाह से जोड़ना, अपनी जमीनों पर अल्लाह अकबर पढ़ना, अल्लाह अकबर की ताकत से जमीन में बरकत, शिफा और इजाफा देखना, झूठ, 2 नंबरी और धोखे से परहेज करना, अच्छी जमीन तैयार करना और अपनी अगली नस्लों को पानी और जमीन दोनों बचा कर देना। ये सिर्फ फॉर्मूला नहीं, ये रहमत और खैर का निजाम है। फतेह जंग में अब आपकी बारी है। अब यही कामयाबियों का सफर फतेह जंग और अटक में शुरू होने वाला है। हम यहाँ ग्लोबल विलेज मॉडल फार्म बनाने जा रहे हैं, जिसमें छोटे किसानों को 2 साल तक किसान दोस्त फॉर्मूला बिल्कुल मुफ्त दिया जाएगा,
تاکہ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں کہ یہ فارمولا زمین کو کیسے زرخیز کرتا ہے۔ اس طرح پانی کی چوری رکے گی، برکت بڑھے گی۔ جب آپ کی زمین میں پانی کی ضرورت کم ہو جائے گی تو پانی چوری کا مسئلہ بھی ختم ہو جائے گا۔ کم پانی میں فصل تیار، اس لیے کوئی آپ کا پانی چوری نہیں کرے گا۔ زمین میں برکت بڑھے گی، فصل کا سائز، وزن، رنگ اور مارکیٹ ویلیو سب سے بہتر ہوں گے، کیونکہ زمین کی کوالٹی بہتر ہونا مطلب پیداوار کا معیار بہتر ہونا۔ کسان دوست فارمولے کی کامیابی ہے۔ کسان دوست فارمولے کا استعمال کرنے کے بعد لہراتی ہوئی فصلوں کو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں گے، اور سب سے بڑی بات، آرگینک میٹر دوبارہ زمین میں بحال ہوگا، جس سے زمین ہر سال پہلے سے زیادہ زرخیز ہوتی جائے گی۔ سخت زمین نرم ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ فارمولا زمین میں اتنی طاقت پیدا کرتا ہے کہ وہ آپ کو زیادہ سے زیادہ اناج دینے کے قابل ہو جاتی ہے۔ گلوبل ویلیج ماڈل فارم روحانی بنیاد والا نظام۔ اس مشن کا اصل مقصد یہ بھی ہے کہ لوگوں کو اللہ سے جوڑنا، اپنی زمین پر اللہ اکبر پڑھ کر کام کرنا، اللہ کی طاقت سے زمین میں برکت دیکھنا، جھوٹ، دھوکے اور نقصان سے بچنا، پاکیزہ اور برکت والی زمین تیار کرنا۔ یہ صرف کھاد یا فارمولا نہیں، یہ اللہ کی رحمت سے جڑا ایک بابرکت نظام ہے۔ آپ کے لیے دعوت، آج ہی اس مشن کا حصہ بنے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی زمین نرم ہو، پانی کم لگے، پیداوار زیادہ ہو، بیماریوں سے بچت ہو، مارکیٹ میں زیادہ قیمت ملے، زمین سال بہ سال زرخیز ہوتی چلی جائے، تو آج ہی رجسٹریشن کروائیں۔ ہمیں صرف 20 کم زمین والے کسان چاہیے جو اپنے علاقے میں ماڈل فارم بنانا چاہیں۔ نوٹ فرما لیں کہ جو ایک ہی جگہ پر لائن میں ہوں، اور منتخب ہونے پر آپ کو ملے گا 2 سال تک کسان دوست فارمولا بالکل فری۔ سید بابر حسین بخاری صاحب خود آپ کے شہر آئیں گے، آپ سے سامنے بیٹھ کر بات کریں گے اور اس عظیم مشن کا حصہ بننے کی دعوت دیں گے۔ آئیے اس عظیم مشن کا حصہ بنیں۔ اپنی زمین، اپنی فصل اور اپنی آنے والی نسلوں کو بچانے کے لیے آج ہی اپنی رجسٹریشن کروائیں۔ اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر ابھی رابطہ کریں اور کسان دوست مشن کا حصہ بنیں۔ اپنی زمین کو زرخیز بنائیں، اپنی فصل کو مضبوط بنائیں اور اپنی زندگی میں برکت لائیں۔ دیر نہ کریں، 20 کسان مل کر ابھی اپنی رجسٹریشن کروائیں اور اس مشن کا حصہ بنیں۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار سید بابر حسین شاہ بخاری۔ گلوبل سوائل ایکسپرٹ، ٹریڈ مارک نمبر 806759۔ کسان دوست فارمولا، ٹریڈ مارک نمبر 806755۔